शेख रशीद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलते हैं। फैसला हो गया है कि इन चोरों, डाकुओं और ये मकसूद चपड़ासी और ये मसरूर चपड़ासी और ये दुनिया को लूटने वाले शहबाज शरीफ और जिस पे कल फर्द जुर्म लगनी थी, छोटा डाकू और बड़ा डाकू, छोटा चोर और बड़ा चोर, जिन पे कल दोनों पे फर्द जुर्म लगनी थी, उनके साथ उस असम्बली में शरीक नहीं हो सकते। सब ने इत्तफाक राय से फैसला किया है कि हम कौमी असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होने जा रहे हैं। तमाम मेंबर इस्तीफ़ा देंगे और शाम को 9 बजे यहाँ पार्लिमानी मीटिंग होगी। ये फैसला करेंगे। मैं 9:30 बजे लाल हवेली में कौम से खिताब करूँगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा मैं आपको इसकी जो तफसील है उससे आगाह कर देता हूँ। उससे आज हमारी कोर कमेटी की, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग जो है वो बनीगाला में हुई है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के साथ, और इसमें हमने सारी सूरत हाल का गहरा जायज़ा लिया है। हमारी इसके ऊपर कोई दो राय नहीं है हमारी कोर कमेटी में कि ये एक बहुत बड़ी साजिश के नतीजे में ये सारी जो हुकूमत की तब्दीली है, ये एक बैनुल-अक़वामी रजीम चेंज ऑपरेशन था जो यहाँ पे हुआ। उसका जो लेटर गेट है, उसका जो सारा दस्तावेज़ात है, अब हमने उसको डीक्लासीफाई करके कल स्पीकर को भी भेजा, उसके बाद हमने चीफ जस्टिस साहब को भी भेजा है, और उसके बाद सदर साहब के पास वो पहले ही है और चेयरमैन सेनेट को। कोई भी गैरतमंद आदमी इस चीज़ को कबूल नहीं कर सकता कि हमारे मुल्क के फैसले कि इस मुल्क के ऊपर हुकूमत कौन करेगा, किसी बाहर के दारुल हुकूमत के लोग करें। मेरा ये ख्याल है कि ये किसी भी हुकूमत की, किसी भी मुल्क की ग़ुलामी का सबसे बड़ा सबूत ये होगा कि वो उसके फ़ैसले मुल्क से बाहर हों। इसीलिए हम समझते हैं कि पाकिस्तान 1940 में वापस चला गया है और 23 मार्च 1940 से दोबारा जदोजहद, जिस तरह आज़ादी की शुरू हुई थी, वही जदोजहद पाकिस्तान में अवाम को दोबारा करनी पड़ेगी। तो पहला तो ये है कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पूरे पाकिस्तान से ये अपील की है कि वो आज रात इशा की नमाज के बाद डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर्स में भरपूर एहतजाज के लिए बाहर निकलें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, शहरी, फैमिलीज़, बच्चे, बड़े, उन तमाम से हमारी अपील है कि इशा की नमाज के बाद वो बाहर निकलें। और हमने जो डिस्ट्रिक्ट के मकामात हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर शेयर कर दिए हैं कि हर ज़िले में कहाँ पे मरकज़ी मामला होना है, उसके ऊपर वो वहाँ पर पहुँचें और उसमें अपने एहतजाज में शरीक हों। उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब को आज हमने नॉमिनेट किया है अपना वज़ीर-ए-आज़म का कैंडिडेट। इसका जो इलेक्शन लड़ने के दो बुनियादी मकासद, एक तो ये कि हम शहबाज शरीफ के कागज़ात को चैलेंज कर सकें। हम समझते हैं कि बहुत ही जुल्म की बात है कि शहबाज शरीफ, जिनके ऊपर 16 अरब रुपए की जो टीटीज़ का केस है, जिस दिन उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद होनी है, उस दिन वो पाकिस्तान के वज़न के लिए इलेक्शन लड़ रहे होंगे। ये इससे ज़्यादा तौहीन आमेज़ पाकिस्तान के लिए क्या बात होगी कि एक फ़ॉरेन इम्पोर्टेड हुकूमत, एक फ़ॉरेन सेलेक्टेड हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर इम्पोज़ कर दी जाए और शहबाज शरीफ जैसे शख्स को उसका सरबराह बना दिया जाए। लिहाजा कोर कमेटी की रिकमेंडेशन ये है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को उन्होंने ये कहा है कि हमें असम्बलियों से मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए, और उसके लिए हम कौमी असम्बली से शुरू कर रहे हैं। अगर शहबाज शरीफ के कागज़ात के ऊपर हमारे ऑब्जेक्शंस नहीं होते तो कल ही हम ये रेजिग्नेशन जो है वो दे देंगे। आज रात को पार्लिमानी पार्टी का इजलास यहीं बनीगाला में तलब कर लिया गया है। पार्लिमानी पार्टी में ज़्यादातर इस्तीफ़े वो पहले ही प्राइम मिनिस्टर साहब को दे चुके हैं। अब अगले मरहले में हम जो उनसे दोबारा रात को जो है वो इसके ऊपर एक उनसे इस्तीफ़े तलब करके और मुशावरत करके हम इंशाअल्लाह ये जो मूव है हमारे इस तरफ बढ़ेंगे। हमारे नज़दीक ये पाकिस्तान के अवाम के मुंह के ऊपर एक तमांचा है, जिस तरह से ये सब कुछ हुआ हम इसको मुस्तरद करते हैं, पाकिस्तान के अवाम इसको मुस्तरद करते हैं।
पूरी कौम इस वक्त इमरान खान से एक रहनुमाई की तवक्को करती है। पूरी कौम इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये तवक्को करती है कि वो इस गैर मुल्की साजिश के लिए सड़कों पे निकलेंगे, वो एक जदोजहद में जाएंगे। और हम ये समझते हैं कि अगर हमने इस वक्त कौम को मायूस किया और एक बड़ी मूवमेंट की क़यादत इमरान खान ने नहीं की, तो ये पाकिस्तान की सियासत के साथ, पाकिस्तान के आइन के साथ एक धोखा होगा। और इसके अलावा कोई और चारा नहीं है कि हम इस गैर कानूनी हुकूमत को मुस्तरद करें और पूरे मुल्क के जो अवाम हैं वो तहरीक इंसाफ के साथ इस बड़ी मूवमेंट में आज रात इशा के बाद ही शरीक हों। हम उसके बाद एक भरपूर और जामे प्लान देंगे और मुझे इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि हम अगले चंद महीनों में ये चंद हफ्तों में हम इंशाअल्लाह मुल्क में नए इंतखाबात की तरफ बढ़ेंगे। नए इंतखाबात के अलावा पाकिस्तान में कोई हल नहीं है इस बहरान का। और ये बहरान जिन्होंने भी पैदा किया है, जिनने मिल के पैदा किया है, उन्होंने पाकिस्तान की रियासत के साथ दुश्मनी की है। हम समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से जहाँ पर हमें उम्मीद थी कि वहाँ पे हल निकलेगा बहरान का, उनके फ़ैसले से ये बहरान ज़्यादा पेचीदा हुआ। फिर रात को जिस तरह से अदालतें खुली 12-12 बजे, इस वक्त हमारी जो जुडिशरी है जिसका वैसे ही कहते हैं कि 126 नंबर के ऊपर है, रात के बाद तो मेरा ख्याल है कि वो कहीं आखिरी नंबर पे भी जो है वो चली जाए तो उसके ऊपर कोई ज़्यादा हैरत नहीं होगी। जिस तरीके से रात को जुडिशरी को रात 12-12 बजे जज साहिबान जो हैं वो आए किया, वो एक ऐसी बात है जिसको पाकिस्तान के लोगों ने दिल से नापसंद किया है। और तमाम इस वक्त जो पाकिस्तान का सोशल मीडिया है वो इन चीज़ों को देखा, उस पर उसका इजहार हो रहा है। बहरहाल हमने ये फ़ैसला किया है एक बड़ी तहरीक चलाने का। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की क़यादत में तहरीक इंसाफ इसके लिए पूरी तौर के ऊपर तैयार है। और तमाम लोगों से हमारी अपील है आज इशा के बाद निकलें, और जब तक हम इस हुकूमत को इस्लामाबाद के ऐवानों से उठाकर बाहर नहीं फेंकेंगे, पाकिस्तान में ये नापाक हुकूमत कायम रहेगी। उस वक्त तक पाकिस्तान के किसी इदारे को कोई सेंटिटी हासिल नहीं होगी। और ये इंशाअल्लाह ताला हम आज रात से ही शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरी कोर कमेटी ने आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो हमारी पार्टी के चेयरमैन भी हैं, उनको खराज तहसीन पेश किया है। जिस तरीके से उन्होंने इस इम्पोर्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़, बैरूनी साजिश के ख़िलाफ़, कौमी खुद मुख्तारी के लिए, मुल्क की सालमियत के लिए, कौमी गैरत के लिए जिस तरीके से उन्होंने डट के मुकाबला किया है, पूरी कोर कमेटी ने उनको खराज तहसीन पेश किया है। और इसी के साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को करप्शन के ऊपर, मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर, उनको किसी ऐसे चार्ज के ऊपर नहीं हटाया गया जो चार्जेस उनके खिलाफ साजिश का हिस्सा बनने वाली कठपुतलियों के ऊपर हैं, जिनके ऊपर 16-16 अरब के 14 मुलाजमीन के मकसूद चपड़ासियों के केसेस हैं। आसिफ अली जरदारी के ऊपर पापड़ वालों के, फालूदे वालों के केसेस हैं। वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के ऊपर ऐसा कोई केस भी जो है वो मौजूद नहीं था। और जिस तरीके से चौधरी साहब ने ये बात की, पाकिस्तान का हर आदमी, हर फर्द ये सवाल कल रात से सोच रहा है कि क्या ऐसा ही अमल दरामद आइन और कानून के ऊपर टीटीओ के केस के ऊपर भी होगा। रातों को अदालतें खुलेंगी, डे टू डे बुनियादों पे ऊपर हेयरिंग होगी। क्या ऐसा ही इंसाफ मकसूद चपड़ासियों के लिए भी होगा जिन्होंने मुल्क को लूटा है? क्या ऐसा ही इंसाफ जो मॉडल टाउन के अंदर लोगों को निहत्ते कत्ल कर दिया गया था, क्या उनको भी ऐसा ही इंसाफ मिलेगा? बुनियादी तौर के ऊपर पाकिस्तान की आवाम ये फैसला कर बैठे हैं कि वो इमरान खान की क़यादत के अंदर एक जद्दोजहद की तरफ आगे बढ़ रहे हैं जो कि ग़ुलामाना सोच के ख़िलाफ़ है, जो साम्राज्य की सोच के ख़िलाफ़ है। और ये भी आपको बताते चलें, इंशाअल्लाह आइंदा चंद रोज़ के अंदर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं इमरान खान साहब, वो पेशावर से बाकायदा तौर के ऊपर
عوامی موومنٹ کا جو ہے وہ آغاز کرنے جا رہے ہیں، اور ہماری طاقت پاکستان کی عوام ہے۔ عمران خان کی ساری جد و جہد پاکستان کی عوام کے لیے ہے، اور لوگ کسی صورت بھی اس امپورٹڈ حکومت کو ماننے کو جو ہے وہ تیار نہیں ہے۔ یہی کور کمیٹی کے جو جذبات ہیں، یہی انشاءاللہ جو آج رات 9 بجے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس طلب کیا گیا ہے، ہر پارلیمنٹیرین کے، پاکستان کے جذبات، ہر پاکستانی کے ایک ہی جذبات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کل جو واقعہ ہوا، پاکستان کا سب سے دیانتدار سیاستدان، سب سے دیانتدار لیڈر، سب سے نڈر انسان، سب سے مقبول انسان عمران خان کو ایک محلاتی سازش جو بیرون ملک سے آئی اور اندرونی میر جعفروں کو ساتھ ملا کے ان کے ساتھ جو کیا گیا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری قوم کا نقصان ہے۔ عمران خان صرف پاکستان تحریک انصاف کا اثاثہ نہیں ہے، آج پورے عالم اسلام میں عمران خان کے قد کا کوئی لیڈر نہیں ہے۔ کوئی اتنا دیانتدار ہے اس ملک میں سیاستدان تو لا کے دکھائے، میں چیلنج کرتا ہوں۔ کوئی اتنا نڈر ہے تو لا کے دکھائے، میں چیلنج کرتا ہوں۔ 2 جماعتی نظام کو اس شخص نے توڑا اور ایک سازش ہوئی۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم کرنے کیا جا رہے ہیں۔ ہم اپنے عہدے کے ساتھ جو ہم نے حلف اٹھایا ہے، ہم وفاداری نہیں کر سکتے۔ اگر آج ہم اس کٹ پتلی اسمبلی جس کے اندر ایک کٹ پتلی اب حکومت بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اگر ہم ان کے ساتھ جا کے بیٹھ جائیں، ایسے نہیں ہو سکتا۔ اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کا ہی نہیں، تمام پاکستان کے شہری اتنے کمزور ہیں کہ اس ملک کو، جس کو ہمارے بزرگوں نے اتنی جان مال کی آزادی کی قربانی دے کے آزادی حاصل کی، افسوس سے کہنا پڑتا ہے آج یہ دوبارہ غلامی میں انہوں نے ڈال دیا اس کو۔ یہ قوم کے باہر نکلنے کا وقت آ گیا ہے۔ آج عشاء کے بعد مختلف مقامات پہ، جیسے لبرٹی چوک میں لاہور میں احتجاج ہوئے گا، باقی شہروں میں احتجاج ہوئے گا، ہر جگہ پہ احتجاج، فیصل آباد کے گھنٹہ گھر میں ہوئے گا، کراچی میں احتجاج ہوئے گا، ہر جگہ احتجاج ہو رہے ہیں، پرامن احتجاج ہو رہے ہیں۔ ہم جو ہیں پرامن احتجاج کے حامی ہیں۔ صرف ہم نے دھرنا بھی دیا 126 دن کا، تو ایک گلاس بھی نہیں ٹوٹا۔ پرامن احتجاج انشاءاللہ تعالی ہم کریں گے، لیکن اس ملک کو جنہوں نے غلامی میں دوبارہ دھکیلا ہے، یہ جو سازشی عناصر ہیں، جو میر جعفر ہیں اس ملک کے، اس ملک کو واپس انشاءاللہ تعالی آزاد کرائیں گے اور اس کو ایک خود مختار ملک بنائیں گے۔ اور انشاءاللہ تعالی یہ کیوں بھاگے عام انتخابات سے؟ ہم نے کہا چلو فریش مینڈیٹ لے کے آتے ہیں۔ آخر یہ جو یہ سب سے مینڈیٹ تو 2018 میں ہمیں ملا تھا نا، 156 سیٹیں ہماری تھیں، اور یہ ایم کیو ایم اور یہ جو 2 کاف لیگ کے اراکین ہم سے چھوڑ کے گئے ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے شامل ہوئے تھے نا۔ تو ہمارا مینڈیٹ تھا، ہم کہہ رہے ہیں کہ واپس جاؤ لوگوں کے پاس، یہ کہہ رہے ہیں نہیں، تمہارے مینڈیٹ پہ محلاتی سازش کے ساتھ ہم حکمرانی کریں گے۔ کیوں کریں گے؟ کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اگر یہ عام انتخابات میں عوام کے آگے گئے، اس ملک کی غیور عوام کے آگے، تو اس عوام کو نہ خریدا جا سکتا ہے، نہ اس پہ دباؤ ڈالا جا سکتا ہے۔ وہ پھر محب وطنوں کو واپس لے آئیں گے اس ایوان میں۔ تو آج کی یہ پارلیمنٹ جس میں کٹ پتلی حکومت قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، انشاءاللہ تعالی ہم یہ کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ یہ ملک آزاد تھا، آج کل کے دن اس کو دوبارہ غلام بنایا گیا، انشاءاللہ تعالی چند دنوں میں یہ دوبارہ آزاد ہوئے گا انشاءاللہ۔ پشاور میں جس کا ذکر ابھی فاروق حبیب صاحب نے کیا ہے، فاروق حبیب صاحب نے جو ذکر کیا ہے خیبر پختونخوا میں پشاور سے سٹارٹ لینے کا، تو وہ بدھ کے دن انشاءاللہ 9 بجے رات پشاور میں پہلا جلسہ عمران خان صاحب کا ہونے جا رہا ہے۔ تو یہ سارے خیبر پختونخوا کو ایک میسیج ہے کہ انشاءاللہ اس جلسے میں ہم نے بھرپور شرکت کرنی ہے۔ شکریہ جی۔ عدیل سوال، اچھا یہ بتائیے گا اگر شہباز شریف صاحب کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو جاتے ہیں، پھر مستعفی ہونے کا فیصلہ نہیں؟ ابھی ہمارا جو آج کا فیصلہ ہے وہ تو شہباز شریف کا ہے، لیکن شہباز شریف کو تبدیل ہونا چاہیے اور ان کے کاغذات کو مسترد ہونا چاہیے، ہم دیکھیں گے اس کے بعد دیکھیں گے۔ فائنل فیصلہ نہیں ہے کہ نہیں، فائنل فیصلہ ہے ہمارا، رات کو ہم نے مستعفی ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اگر ان کا فیصلہ ہے کہ شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانا ہے تو ہمارا فیصلہ ہے کہ ہم نے مستعفی ہونا ہے۔ بجٹ سر بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ استعفا دینی جا رہی ہے، تو کیا اثر معاشی عدم استحکام؟ یہ معاشی عدم استحکام کا شکار ملک کو کس نے کیا؟ سپریم کورٹ کے ایک فیصلے نے کیا ہے، اور یہی بات میں اس وقت بھی کہہ رہا تھا کہ اس بحران کا حل نہیں ہوگا اگر آپ اس طرح سے محلوں میں بیٹھ کے فیصلے امپوز کریں گے، اگر اس طرح سے آپ یہ اس کو کریں گے۔ آج اگر ملک کو الیکشنز کی طرف لے گئے ہوتے تو ملک میں اسٹیبلٹی ہوتی،
لیکن ہر صورت میں ہمیں انشاءاللہ تعالی ہم الیکشنوں کی طرف جائیں گے اور اسی کی طرف ہم سوشل میڈیا پر جسٹس عمر کا بندیال ان کی فیملی کے بارے میں پی ٹی آئی کے رہنما گفتگو کریں میڈیا سے. انہوں نے کہا کہ ہم نے عمران خان کو کہا کہ اسمبلیوں سے مستعفی ہو جائیں. آج رات کو پارلیمانی کمیٹی میں استعفوں سے متعلق فیصلہ ہوگا اور انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کے کاغذات پر اعتراضات نہیں مانے جاتے تو استعفے دیں گے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.